मुआज़्ज़ज़ मेहमान, जिस तरह के ऐलानात के जरिए और इश्तिहारात के जरिए सब अहबाब इस बात तो वाकिफ ने कि नमाज मगरिब के फौरन बाद जामिया मस्जिद इब्राहिम अहले हदीस यासर टाउन के अंदर एक अजीम शान फकीरुल निशान महफिल शान मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा इनेकाद किया गया और अल्हम्दुलिल्लाह नमाज मगरब अदा की जा चुकी है। बिला तखीर असी अपने प्रोग्राम का आगाज़ करांगे तिलावत कुरान हकीम नाल और मैं तिलावत वास्ते दावत देंगा जनाब हज़रत मौलाना कारी उमर फारूक साहब नू के माइक दियाउन और तिलावत कुरान हकीम इरशाद फरमान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वद्रिब लहुम मसलल हयातिद दुनिया कमाइन अंज़लनाहु मिनस समा فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تزروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها
وجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم واسطے میں دعوت دیاں گا جناب محمد عاصم صاحب نو کہ مائک دیاؤن اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرما.